अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमैरा परवेज़। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। 12 साल से कम उम्र बच्ची की शादी एक बुड्ढे के साथ। सगी माँ ने अपनी बेटी के साथ जुल्म की इंतहा कर दी। शादी के बदले किस बात की डील हुई और उस बच्ची के साथ इतना बड़ा जुल्म और ज़्यादती क्यों किया गया, ये वाक़या लाहौर शहर में पेश आया। नाजरीन, अक्सर हमने देहातों वगैरह में तो सुना है कि 10-12 साल की बच्चियों की शादियां कर दी जाती हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा हैरान कुन जो बात यह है कि लाहौर शहर, ये एक शहर के अंदर वाक़या पेश हुआ कि 12 साल से कम उम्र बच्ची की शादी उसकी सगी माँ ने एक बुड्ढे के साथ। बड़ा दुख हुआ ये सुनकर कि सगी माँ भी कोई ऐसा कर सकती है। ये वाक़या लाहौर के इलाका सलामतपुरा में हुआ। इसकी FIR लाहौर के इलाका सलामतपुरा के एक पुलिस स्टेशन रायविंज में दर्ज की गई। नाज़रीन, ये वाक़या हुआ कुछ इस तरह कि ये बच्ची जो है, इसकी सगी माँ ने इसके साथ बहुत बड़ा जुल्म और ज़्यादती किया। इसकी माँ का थोड़ा सा आपको बताएंगे कि इसकी माँ की 2 शादियाँ हुई थी। एक शादी इसकी माँ की हुई उस शख्स का नाम हनीफ था, जिसके साथ इसकी माँ की शादी हुई। उसके साथ इसकी माँ की ना बनी, इसने उस शख्स से तलाक ले ली और उस शख्स में से, हनीफ नामी शख्स में से, इस बच्ची का एक भाई पैदा हुआ जिसका नाम मोहम्मद शरीफ है। फिर उसके बाद इस बच्ची की माँ ने दूसरी शादी कर ली दूसरे शख्स के साथ, जिसके साथ इसकी माँ ने शादी की, उसका नाम इजाज़ है। उस बंदे के साथ भी इसकी माँ की तकरीबन ना बनाई, रोज़ लड़ाई झगड़ा रहता, बात तलाक तक पहुंच गई और तलाक हो गई। और ये बच्ची जो है, ये अपनी माँ के दूसरे शोहर में से पैदा हुई थी, इजाज़ नामी शख्स में से। और जो पहले शोहर में से बच्चा था उसका नाम मोहम्मद शरीफ, और जो दूसरे शोहर में से बेटी पैदा हुई उसका नाम रानी था। इस बच्ची की माँ का नाम आयशा था। आयशा को ये दोनों बच्चे इनके दोनों शोहरों ने जो है जी इसी को दे दिए और इसने इन बच्चों को अपने पास रख लिया। खैर, आयशा का जो बेटा था मोहम्मद शरीफ, ये एक फैक्ट्री में जॉब करता था। ये सुबह का जाता और शाम को घर पर आता था। इस आयशा नामी औरत ने अपनी बेटी की शादी की बातचीत एक बुढ़े से शख्स के साथ कर दी जिसकी उम्र तकरीबन 65 साल थी, जबकि इस बच्ची रानी की उम्र 12 साल से भी थोड़ी कम थी। अभी 12 साल की भी पूरी नहीं हुई थी। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा कि एक सगी माँ कैसे अपनी बेटी के साथ ये जुल्म कर सकती है। एक औरत जिसने मैरिड लाइफ देखी है, जिसने मैरिड लाइफ गुजारी हो और मैच्योर हो, जिसको दुनियादारी का भी पता है, घर गृहस्थी का भी पता है और मैरिड लाइफ का भी पता है, वो कैसे ऐसे एक छोटी सी बच्ची के साथ कर सकती है कि 12 साल से कम उम्र की बच्ची या 12 साल की बच्ची क्या घर संभाल सकती है? वो क्या घर को संभालेगी? वो क्या शोहर को टाइम देगी? उसे तो शादी का मतलब तक नहीं पता होता। नाज़रीन, बच्चियों को तो वैसे ही सजने संवरने का बहुत शौक़ होता है, मेकअप करने का, ज्वेलरी पहनने का, हील्स पहनने का। तो जब इस बच्ची की जिस दिन शादी थी, इसको तैयार किया जा रहा था तो बच्ची बहुत खुश थी, क्योंकि बच्चियों को जैसा कि मैंने बताया कि शौक़ होता है। वो समझी वैसे ही शायद मुझे तैयार कर रहे हैं, लेकिन इसकी माँ ने इसे नहीं बताया था कि आज उसकी शादी है। इस बच्ची का भाई मोहम्मद शरीफ शाम को फैक्ट्री से जब घर वापस आता है तो वो देखता है कि घर तो आज बड़ा चमक रहा है और घर में बड़ी गहमा गहमी है और शादी का ऐसा माहौल बना है। और उसके भाई ने देखा कि घर में एक दुल्हा मौजूद है, निकाह ख्वाह मौजूद है और चंद एक लोग भी मौजूद हैं। उसने अपनी माँ से सवाल किया, यानी कि रानी के भाई शरीफ ने अपनी माँ से पूछा कि अम्मी, ये क्या हो रहा है? उसकी माँ ने अपने बेटे की बात का जवाब ना दिया। खैर, शरीफ की नज़र अपनी बहन रानी पर पड़ी। उसने देखा कि उसकी बहन के हाथों पर मेहंदी लगी है, सुर्ख नेल पॉलिश लगी है, उसने जेवर पहना हुआ है, मेकअप किया हुआ है और दुल्हन के लिबास में सज के बैठी हुई है। वो ये देखकर एकदम हैरान परेशान हो गया और वो फिर अपनी माँ से जो है ज़िद करने लगा और गुस्से में आकर पूछने लगा कि अम्मी, ये सब क्या हो रहा है? मुझे कोई कुछ बताएगा? उसकी माँ ने कहा कि ये मेरी बेटी है, ये तुम्हारी सौतेली बहन ज़रूर है, लेकिन ये मेरी बेटी है। मैंने इसकी ज़िंदगी का फ़ैसला कर लिया है, जो मैं चाहूँगी वही होगा। वो फिर कहता है कि अम्मी, आप ये गलत कर रही हैं, आप उस बच्ची के साथ, मेरी बहन के साथ ज़्यादती कर रही हैं।
اس کی عمر تو ابھی ٹھیک سے 12 سال بھی نہیں ہوئی، اسے تو شادی کا مطلب بھی نہیں پتہ، یہ تو گھر میں کھیلتی کودتی رہتی ہے، آپ اس کی شادی کر رہی ہیں، خدا را یہ ظلم نہ کرے۔ بٹ ماں تھی کہ وہ بات کو سمجھنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، وہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ وہ اس نے پھر سے اپنے بیٹے کو بولا کہ نہیں، بس میری بیٹی ہے، میں نے اس کی زندگی کا فیصلہ کر لیا ہے، شادی تو اس کی ہر حال میں آج ہی ہوگی۔ وہ بڑا پریشان ہوتا ہے، رانی کا بھائی محمد شریف، وہ اپنی ماں کو سمجھاتا ہے لیکن اس کی ماں اس کی نہیں مانتی۔ پھر وہ دولہے کے پاس جاتا ہے، وہ نکاح خواہ کے پاس جاتا ہے، گواہان جو وہاں پر موجود ہوتے ہیں ان کے پاس بھی جاتا ہے، ان سب کو سمجھاتا ہے کہ آپ ایسا نہیں کریں، یہ غلط بات ہے، یہ غیر قانونی بات ہے، میری بہن ابھی بہت چھوٹی ہے، یہ شادی کے قابل نہیں ہے، اس کو تو پتہ بھی نہیں ہے کہ شادی ہے کیا۔ خیر جب اس کی بات کوئی نہیں مانتا سنتا تو لڑکی کا بھائی 15 پر کال کر دیتا ہے۔ 15 پر جب کال کرتا ہے تو وہ سارا معاملہ بتاتا ہے پولیس کو کہ میری بہن کی عمر 12 سال سے بھی کم ہے، میری بہن کو تو شادی کا مطلب ہی نہیں پتہ، اور میری بہن کی زبردستی میری ماں جو ہے وہ شادی کر رہی ہے۔ خیر پولیس جو ہے فوراً موقع پر اس جگہ پر پہنچ جاتی ہے، اور جیسا کہ پولیس کو فون کال پر اطلاع دی گئی تھی، پولیس نے موقع پر پہنچ کر دیکھا کہ ویسا ہی سب کچھ ہو رہا تھا۔ پولیس نے سب سے پہلے نکاح خواہ کو پوچھا کہ بھئی تم نکاح کا ہدیہ لے رہے ہو، پیسے لے رہے ہو، نکاح کا ہدیہ تم نے لیا ہے، تم نے کیا یہ بات جاننے کی کوشش بھی کی کہ لڑکی کون ہے، لڑکی بالغ ہے بھی کہ نہیں ہے؟ پھر اس کے بعد انہوں نے دلہے کو گرفتار کر لیا، اس بڈھے بابے کو، پھر انہوں نے گواہان کو، نکاح خواہ کو، ایون کہ اس بچی کی والدہ کو بھی گرفتار کر لیا، اور پھر انہیں تھانے انویسٹیگیشن کے لیے لے گئے۔ پھر ایف آئی آر درج ہوگی، اور اس ایف آئی آر میں لڑکی کا بھائی ستیلا بھائی مدعی بنا۔ انویسٹیگیشن جب شروع ہوئی تو پتہ چلا کہ اس شادی کے عوض لڑکی کی ماں نے اس بڈھے سے جس کے ساتھ وہ اپنی بیٹی کی شادی کر رہی تھی ایک ڈیل جو ہے وہ طے کی تھی کہ بھئی تم جب میری بیٹی کے ساتھ تمہاری شادی ہو جائے گی اس کے بعد بھی تم ہمیں ہر مہینے خرچہ دو گے، اور وہ رقم بھی اچھی خاصی، مطلب اس نے ڈیمانڈ کی شادی پر بھی اچھے خاصے پیسے، اور بعد میں ہر مہینے بچی کو نہیں، تم مجھے خرچہ دو گے۔ یہ ڈیل ہوئی تھی اس بچی کی ماں کی اس بڈھے بابے کے ساتھ جس کے ساتھ وہ اپنی بیٹی کی شادی کر رہی تھی۔ خیر اس کی تفتیش ابھی چل رہی ہے، اس کی انکوائری چل رہی ہے، اس کیس کو لے کر ابھی مزید باتیں اور بھی زیادہ سامنے آئیں گی، لیکن اس بچی کو فی الوقت دارالرحمان میں جو جمع کروا دیا گیا، اس کو بھیج دیا گیا ہے۔ بڑا دکھ ہو رہا ہے کہ یہ سارا معاملہ دیکھ کر کہ یہاں پر اس بچی کا قصور کیا تھا، اس بچی کی کیا غلطی تھی، اور اوپر سے اس بیچاری کو دارالرحمان بھیج دیا گیا۔ اس بچی کی یہی غلطی تھی کہ یہ اس عورت کے گھر میں پیدا ہوئی، اس کی سب سے بڑی غلطی یہ تھی۔ کیا اب وہ بچی دارالرحمان میں رہ کر پڑھ سکے گی؟ اس کا کیا مستقبل ہوگا؟ کیا وہ ایک نیچرل لائف گزار سکے گی؟ اتنی کم عمر بچی کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی اس کی ماں نے کی، بڑا دکھ ہوا یہ سن کر۔ میں تو کہتی ہوں کہ اس طرح کی عورتوں کو اس طرح کی سزا دینی چاہیے کہ آئندہ آگے سے کوئی بھی ماں، کوئی بھی عورت اس طرح کی حرکت نہ کر سکے، کسی 12 سال سے کسی چھوٹی بچی کے ساتھ یہ حرکت کرنے کی۔ 12 سال کی عمر تو نہیں ہے شادی کی، کتنے دکھ کی بات ہے۔ اور یہ واقعہ کسی گاؤں میں نہیں ہوا، لاہور شہر کے اندر ہوا، بڑا دکھ ہوا۔ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ابھی 12 سال کی عمر ہوتی ہے، اس بچی کو کیا پتہ گھر کیسے چلانا ہے، شوہر کو کیسے ٹائم دینا ہے، گھر کو کیسے سنبھالنا ہے، دنیا داری کیا ہے، اسے شادی کا مطلب نہیں پتہ، اور اس پر اتنا بڑا ظلم کر دیا کہ وہ بچی کی خیر شادی تو رک گئی لیکن اس بچی کو اب دارالرحمان بھیج دیا گیا ہے۔ جب تک اس کیس کا فیصلہ نہیں ہوگا تب تک وہ بچی دارالرحمان میں رہے گی، اور دیکھیں آگے اس کے ساتھ کیا ظلم اور مزید ہوگا، کیونکہ میں تو اس کو ظلم اور زیادتی ہی کہوں گی۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، شاید وہ بچی بھی کبھی یہ حادثہ نہیں بھولے گی جو اس کے ساتھ اس کی ماں نے کیا۔ سگی ماں ایسا کر سکتی ہے، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ اسی کے ساتھ میرا پرویز کو اجازت دیں، خدا حافظ۔
مزید اپڈیٹس کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل عام عوام۔